बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हमारे साथ फयाज भाई मौजूद हैं और फयाज भाई जैसे कि पिछली वीडियो में अपना रिव्यू दे चुके हैं और सैयद मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम के ख्वाबों पर यकीन रखते हैं। फयाज भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह पाक माशाल्लाह। फयाज भाई आज हमारे साथ मौजूद हैं और आज एक और दोस्त के ज़रिए एक तहरीर मुझ तक पहुंची जो मैं फयाज भाई को भी इंशाल्लाह सुनाऊंगा और आपको भी ये वीडियो पैगाम में नाज़रीन तक भी पहुंचाने की कोशिश करूंगा कि जो तहरीरी एक ख़त है वो हमने हमारे साथियों ने आला ओहदेदारान तक और मुफ्ती साहिबान और जितने भी लीडर वगैरह जो भी सियासी हैं या स्कॉलर्स हैं उन तक पहुंचाने की ये भरपूर कोशिश की है कि उन तक ये बात पहुंच जाए कि सैयद मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम कौन है। तो मैं वो तहरीर आज नाज़रीन को पढ़ के सुनाऊंगा और आपको भी, ताकि ये बात रिकॉर्ड में रह जाए, ताकि कल को कोई ये ना कह सके कि हम तक बात नहीं पहुंची। और अब जिस तक भी ये बात पहुंच गई है उसके ऊपर ये लाजिम है कि वो लाजमी मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम के ख्वाबों के बारे में रिसर्च करे, क्योंकि किसी शख्स को गलत कहने के लिए भी आपके पास सबूत होना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही है। तो मैं आज नाज़रीन को ये तहरीर पढ़कर भी सुनाता हूँ इंशाल्लाह। तहरीर में जो लिखा हुआ है इंशाल्लाह मैं वर्ड बाय वर्ड आपसे एक्सप्लेन करूँगा। अस्सलामु अलैकुम जनाब आली, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व अला आलि व अस्हाबि आलि बैतिहि व अजमाइन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इस ख़त को लिखने का मकसद ये है कि जो हक़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको दिखा दिया है, हम चाहते हैं कि आप तमाम हज़रात को भी उस हक़ के बारे में मतला कर दें। यहाँ हम ये बताना ज़रूरी समझते हैं कि हम किसी नए दीन का प्रचार नहीं कर रहे और हम आपको पूरा इख्तियार देते हैं कि आप हमारी बात सुनने के बाद और पूरी तहकीक के बाद अगर हमारे अंदर एक बात भी खिलाफ शरीयत आपको नज़र आए तो आप हमारी मुखालफत में आवाज़ उठा सकते हैं। हम पूरे होशो हवास के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन को वाहिद और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानते हैं। हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से आयत करदा ड्यूटी निभा रहे हैं और हुज्जत तमाम करना चाहते हैं। आपसे गुजारिश है कि हमारी अर्ज़ को अल्लाह की खातिर ज़ेर गौर फरमाइए। हम आपकी इज़्ज़त करते हैं और आपकी जानिब से भी इज़्ज़त के ख्वाहां हैं। उम्मीद है कि आप हमारी अर्ज़ को होशगुजार करेंगे। हम लोग सैयद मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम के साथियों में से हैं और आपको बताना चाहते हैं कि सैयद मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम ने हमें मजबूर नहीं किया कि हम उनके ख्वाबों पर यकीन करें, लेकिन किस्सा मुख्तसर ये है कि हम में से कुछ लोगों को 2015 में उनके ख्वाब सोशल मीडिया पर सुनने का इत्तफाक हुआ और बफज़ले बारी ताला हम में से बहुत से लोगों ने उनके ख्वाबों को पढ़कर ये भांप लिया कि ये कोई आम शख्सियत नहीं है, बल्कि अल्लाह का ख़ास फजल उन पर मौजूद है। और उनके तमाम ख्वाब पढ़ने के बाद उनमें वो निशानियां भी भांप ली जिनसे मालूम होता है कि यही मुंतज़र इमामुल महदी हैं। सैयद मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम की शख्सियत एक सीधे साधे इंसान की है। उनको इमाम महदी के बारे में इतनी मालूमात नहीं थी। जब लोगों ने उनको पहचान कर उनको इमाम महदी करार दिया तो उन्होंने अपने तमाम ख्वाब सोशल मीडिया से हटा दिए, जिनमें उनके महदी होने की तमाम वाज़ेह निशानियां मौजूद थीं। लेकिन उनके साथियों ने अपनी रज़ा और खुशनुदी से और अल्लाह की खातिर उनके तमाम ख्वाब फैलाने का बेड़ा उठाया और 8 साल से हम लोग उनके ख्वाब फैलाने का काम कर रहे हैं और उन ख्वाबों में से कई अपने वक्त पर पूरे भी हो चुके हैं। ख्वाब फैलाने के दौरान मज़ीद इत्तफाकात ये हुए जब उनके ख्वाब सोशल मीडिया पर फैलना शुरू हुए और उनके इंटरव्यू और तस्वीर सोशल मीडिया पर नमूदार हुई तो दुनिया भर से यानी मुख्तलिफ ममालिकों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने गवाहियाँ देना शुरू कर दी कि इन्हें ख्वाब में किसी इंसान का चेहरा दिखाया गया था और इन्हें बताया गया था कि ये शख्स इमाम महदी है। और कुछ अरसे बाद मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम का चेहरा जब सोशल मीडिया के ज़रिए उन तक पहुंचा तो उन्होंने पहचान लिया कि ये वही शख्स है जो उन्होंने ख्वाब में बतौर इमाम महदी देखा था। ये सब कुछ नाकाबिले यकीन है कि वो तमाम लोग जिन्होंने मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम को अल महदी के तौर पर पहचान लिया है, वो अपनी इंतहाई खुशी से उनके साथ शामिल हुए और इनकी हमायत करने लगे और इनके ख्वाबों को फैलाने में उनकी मदद करने लगे।
ان کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ وہ امام المہدی کے اولین ساتھیوں میں سے ہو جائیں۔ انشاءاللہ۔ اگر آپ دنیا کے حالات کا جائزہ لیں تو کیا آپ مسجد اقصیٰ کی تباہی اور امام مہدی کی آمد کا وقت نظر نہیں آ رہا؟ کیا حالات تقاضا نہیں کر رہے کہ امام مہدی کو آ جانا چاہیے؟ ہمیں معلوم ہے کہ آپ لوگ امام مہدی کی توقع عرب سے کر رہے ہیں اور ان کے نام کے بارے میں یہ بھی موقف رکھتے ہیں کہ ان کا نام محمد بن عبداللہ ہی ہونا چاہیے۔ اگر یہ سچ ہے تو نہ جانے کتنے ہی محمد بن عبداللہ مہدیت کے دعوے دار بن کر سامنے آ جائیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ امام مہدی سے متعلق جتنی احادیث آپ کو عربی متن کے ساتھ ان کا مطالعہ کیجیے تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ آپ کے تصورات مہدی کے بارے میں مکمل نہیں۔ خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آخری زمانے میں عربوں میں فتنے پھوٹیں گے اور ان کے لیے ہلاکت ہوگی۔ عربوں کے حالات آپ کے سامنے ہیں، تو کیا آپ اب بھی یہ امید رکھتے ہیں کہ امام مہدی عربی ہوں گے؟ اب ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ سید محمد قاسم بن عبد الکریم کون ہیں۔ محمد قاسم بن عبد الکریم ایک 47 سالہ شخص جو پاکستان کے رہائشی لاہور کے رہائشی ہیں اور 2014 سے اپنے خواب دوسروں سے بیان کر رہے ہیں۔ وہ اپنے خواب اپنی مرضی سے نہیں پھیلا رہے بلکہ 2014 میں اللہ سبحانہ وتعالی اور خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی متعدد بار اس بات کا ان کو حکم دیا کہ دنیا والوں کو اپنے خواب سناؤ تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ تم کون ہو۔ جس وقت ان کے خواب دنیا بھر میں پھیلنے لگے اور لوگ ان کے خوابوں کی وجہ سے ان کو پہچاننے لگے، اس وقت ان کی عمر تقریباً 40 سال تھی۔ ان کے خواب عام لوگوں کے خواب نہیں بلکہ بہت خاص اور چونکا دینے والے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اور خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے خوابوں میں مسلسل آتے رہتے ہیں، انہیں مستقبل کی بشارتیں دیتے رہتے ہیں اور انہیں ان کے منصب کے بارے میں بتاتے رہتے ہیں جو کہ انہیں وقت مقرر پر سونپ دیا جائے گا۔ ان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ان کے خوابوں میں 700 سے زائد مرتبہ ہم کلام ہونے کا شرف حاصل ہو چکا ہے اور 500 سے زائد مرتبہ ان کو خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو چکی ہے۔ ان کی اپنی شخصیت بذات خود ایک عام انسان کی سی ہے۔ اگر وہ مہدیت کے جھوٹے دعوے دار ہوتے تو اپنا حلیہ اور لباس اسی مناسبت سے اپناتے اور جتنی لمبی داڑھی رکھ سکتے رکھتے اور دکھاوے کی نماز بھی خوب پڑھتے، مگر اس کے برعکس وہ سچ کہتے ہیں کہ میں ایک عام انسان ہوں اور کسی بڑی بات کا دعوے دار نہیں ہوں۔ ہم کو خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مد نظر رکھنا چاہیے کہ اللہ مہدی کی اصلاح ایک رات میں فرما دیں گے۔ آپ میں سے بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جب امام مہدی مکہ مدینہ میں وارد ہوں گے اور جب سفیانی کا لشکر دھسا دیا جائے گا تب ہی ہم ایمان لائیں گے، مگر یہ بھی تو سوچیں کہ مکہ مدینہ میں وارد ہونے سے پہلے کہیں تو ان کی پیدائش ہوگی، کہیں تو وہ پل بڑھ رہے ہوں گے اور جوان ہو رہے ہوں گے۔ اگر وہ آپ کے انتہائی قریب ہوں اور آپ ان کو فتنہ کہہ کر اور اس طرح سے مسترد کر دیں کہ جب وہ مدینہ اور مکہ میں وارد ہوں گے تب ہی ہم مانیں گے، تو یہ بڑی زیادتی ہو جائے گی۔ ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے، تو اب اس راز سے پردہ چاک ہونے کا وقت آ گیا ہے بالکل ایسا۔ اور یہ راز افشاں آپ ہی کریں گے اور آپ پاکستانی لوگوں کو یہ خوشخبری سنائیں گے کہ امام مہدی ان کے درمیان ظہور پذیر ہو چکے ہیں، مگر احادیث نبیہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی عربی متن کے ساتھ پوری تحقیق کے بعد۔ جزاکم اللہ خیر، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، ہم گزارش کرتے ہیں کہ اس پیغام اور اس تحریر کو سننے کے بعد تمام جو ناظرین ہیں وہ محمد قاسم بن عبد الکریم کے خوابوں کے بارے میں سرچ کریں، تحقیق کریں کہ آیا ان کے خواب سچ ہیں یا جھوٹ، کیونکہ کسی بھی چیز کو فتنہ یا بغیر سنی سنائی بات کو آگے کہہ دینے سے کہ یہ شخص فتنہ ہے، بہت سے لوگ تو اس بارے میں بات سننا ہی نہیں گوارا کرتے، جبکہ کسی چیز کو اگر آپ نے غلط قرار دینا ہے تو اس کے لیے آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہونا چاہیے۔ تو جب آپ کے پاس کوئی اس طرح کا نیگیٹو ایویڈنس نہیں ہے بلکہ ان کے بیشتر خواب جو سچ ہوئے ہیں وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہیں اور وہ لوگ تحقیق بھی کر رہے ہیں اور غور و فکر بھی کر رہے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے، تو ہم یہی کہیں گے اپنے ناظرین سے کہ وہ ان خوابوں کے بارے میں ضرور سرچ کریں۔ محمد قاسم پی کے ان کا یوٹیوب آفیشیل چینل ہے اور آپ صرف #محمد قاسم ڈریمز یا #محمد قاسم امام مہدی
یہ آپ سرچ کریں تو آپ کو سوشل میڈیا کے مختلف اکاؤنٹس پہ ان کی تمام تفصیلات ضرور مل جائیں گی۔ بالکل۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔